हम सब घर वाले सुबह नाश्ते की टेबल पे बैठे थे। मेरे साथ मेरी बहन बैठी हुई थी। उसका पाँव मेरे पाँव पे लगा। मैंने समझा कि शायद गलती से लगा होगा और फिर उसका हाथ आहिस्ता आहिस्ता मेरे तीर पे आया। मैंने एक दफा उसका हाथ हटाना चाहा क्योंकि घर वाले सब बैठे हुए थे। इस दफा फिर दोबारा यही हरकत। इस बार मैंने अपना तीर उसके हाथ। मेरा नाम इमरान है और मैं 25 साल का हूँ। मैं कराची में रहता हूँ। घर में मेरे 5 अफराद हैं। एक मेरी बहन, 2 भाई हैं और मेरे अम्मी और अब्बू रहते हैं। बहन भाइयों में सबसे बड़ा मैं हूँ। मेरे दूसरे भाई का नाम कामरान है और बहन का नाम जोया है। मेरे अब्बू सरकारी मुलाजिम थे लेकिन अब रिटायर हो गए हैं और मेरी अम्मी हाउस वाइफ है, सारा दिन घर पे होती। मैंने अपनी तालीम मुकम्मल कर ली थी। अब मैं अच्छी सी नौकरी की तलाश में था। फिलहाल तो मैं घर पे रहता था। मेरी बहन भी जवान हो गई थी और मेरा भाई 20 साल का था। वो अभी पढ़ रहा था। मेरी एक गर्लफ्रेंड थी जिसका नाम किरण था। वो यूनिवर्सिटी में मेरी गर्लफ्रेंड बनी थी और मैं उसी से शादी करने वाला था। अब इंतज़ार में था कि मेरी कोई अच्छी सी नौकरी लग जाए। और मेरी बहन भी एक लड़के को पसंद करती थी। वो कज़न ज़ाद भाई था। उसका नाम आसिफ था और वो भी हमारे पड़ोस में रहता था। हमारे घर आता जाता रहता था। मेरी बहन जोया उसे हंस हंस कर बात करती थी और घर में सबको पता था कि जोया आसिफ को पसंद करती है। हम कराची में रहते हैं और हम ओपन माइंड फैमिली से ताल्लुक़ रखते हैं। हमारी फैमिली में ये बात बुरी नहीं समझी जाती। लड़की का जहाँ दिल करे वो शादी कर सकती है और लड़के का भी। और इसी आज़ादी का मैंने भरपूर तरीके से फ़ायदा उठाया। एक रात मैं अपने घर में सो रहा था। रात काफ़ी थी। मुझे बेचैनी से नींद नहीं आ रही थी। मैं सिगरेट पीने के लिए अपने छत पे गया तो देखा मेरी बहन जोया वहाँ किसी से फ़ोन पे बात कर रही है। मेरे लिए ये आम सी बात थी क्योंकि मेरी बहन के पास फ़ोन था। वो किसी न किसी से बातें करती रहती थी। मैंने सीरियस नहीं लिया, लेकिन जैसे ही मेरे कानों में आवाज़ पड़ी कि वो किस किस्म की बातें कर रही है, मैं समझ गया कि वो ज़रूर आसिफ से बातें कर रही होगी। वो आसिफ को कह रही थी कि जब तुम पिछली बार आए थे और तुमने किया था मुझे बहुत सुकून मिला था। मैं समझ गया था कि वो किस बारे में बात कर रही है। मैंने बिना कोई आवाज़ किए उसके पीछे खड़ा रहा और उसकी बातें सुनता रहा। और फिर वो उसी को कह रही थी कि अगली दफ़ा तुम कब आओगे। मैं आज भी छत पे बैठी हूँ, तुम चाहो तो आ जाओ, मैं नीचे आके गेट खोल देती हूँ। शायद आसिफ उसे मना कर रहा था। मेरी बहन बहुत इसरार कर रही थी। शायद उसका दिल कर रहा था। इस वक्त उसे वो चीज़ सता रही थी। मेरी बहन ने आसिफ की बहुत मिन्नतें की लेकिन वो ना आया। शायद उसका दिल भरा हुआ था। फिर मेरी बहन ने कहा कि चलो इन्हें रहने दो, कोई बात नहीं, तुम मेरा फ़ोन पे ही काम करो। आप समझ रहे होंगे, आज मैं पहली बार अपनी बहन के मुंह से ऐसी बातें सुन रहा था और मेरा शेर भी जाग गया था। अब मुझसे कंट्रोल नहीं हो पा रहा था और फिर एकदम मैं अपनी बहन के सामने आया। मैंने कहा जोया बातें कर रही हो और वो भी इतनी गंदी। मुझे देख के वो चौंक गई। कहने लगी इमरान भाई आप रात के इस वक्त। मैंने कहा हाँ, मुझे तो नींद नहीं आ रही थी लेकिन तुम यहाँ क्या कर रही हो। तो मेरी बहन कहने लगी इमरान भाई मुझे भी नींद नहीं आ रही थी इसलिए मैं छत पे आई हूँ। आसिफ से बात कर रही थी। फिर मैंने अपनी बहन को कहा कि अभी से तुमने आसिफ के साथ वो सब कुछ कर लिया है तो शादी के बाद क्या करोगी। ऐसा ना हो कि वो तुम्हारी इज्जत करना छोड़ दे। मेरी बहन ने कहा कि लगता है इमरान भाई आपने सब कुछ सुन लिया और फिर वो शर्माने लगी। मैंने उससे कहा कि हाँ मैंने ये भी सुना है, तुम उसकी मिन्नतें कर रही थी लेकिन वो यहाँ नहीं आ रहा। तुम कहो तो मेरे पास एक और हल है। वो कहने लगी वो क्या इमरान भाई। मैंने उससे कहा कि तुम चाहो तो मैं तुम्हें सुकून दे सकता हूँ। वो एकदम शौक हो गई। कहने लगी आप ये कैसी बातें कर रहे हैं, अब तो मेरे भाई हैं। फिर मैंने कहा जोया अब ज़माना बदल गया है, अब ये मामूली बातें हैं, तुम चाहो तो ठीक है वरना कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं है। और फिर उसने बिना कोई जवाब दिए नीचे चली गई। वो जैसे ही नीचे गई तो मैं डर गया। मैंने सोचा कि मैंने क्या बोल दिया, वो कहीं अम्मी और अब्बू को ना बता दे। उसके बाद मैं काफ़ी पछता रहा था कि मुझे अपनी बहन से ऐसे बात नहीं करनी चाहिए थी, लेकिन क्या करता, अब जो होना था वो हो गया था। इसी तरह मैंने छत पे 2-3 सिगरेट पी और फिर मैं भी नीचे आके अपने रूम में सो गया। आज मैं उठा तो मेरी बहन का मूड कुछ अजीब सा था। वो शायद मुझसे नाराज़ थी रात वाली बात से, लेकिन मेरे लिए ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं थी
کیونکہ میرے دوست نے مجھے بتایا تھا کہ وہ بھی اپنی بہن کے ساتھ یہ سب کرتا ہے، اسی لیے میں نے دل بڑا کر کے اپنی بہن کو بول دیا تھا، اور پھر میں نے اپنی بہن کے نمبر پہ میسج کیا۔ میں نے کہا اگر تمہیں رات والی بات بری لگی ہو تو میں تم سے معافی مانگتا ہوں، آئندہ میں ایسی حرکت نہیں کروں گا۔ میری بہن اپنے روم میں تھی اور اب میں ناشتہ کر کے اپنے روم میں آ گیا تھا۔ پھر میری بہن کا میسج میں جواب آیا۔ اس نے کہا کہ مجھے برا تو نہیں لگا، بس مجھے عجیب لگ رہا ہے کیونکہ آپ میرے بھائی ہو۔ پھر میں نے اس سے کہا کہ زویا کوئی بات نہیں، میں بھائی ہوں تو اچھی بات ہے نا، گھر میں کسی کو شک بھی نہیں پڑے گا کہ ہمارا کون سا رشتہ چل رہا ہے۔ پھر وہ کہنے لگی بھائی مجھے کچھ سوچنے کا وقت دو۔ میں نے کہا سوچنے کی کیا بات ہے؟ پھر زویا کہنے لگی اگر کامران نے بولا تو کیا میں اس کے ساتھ بھی کام کروں؟ میں نے اس سے کہا کہ وہ نہیں بولے گا، اگر بولے تو تم مجھے بتانا۔ اس نے کہا چلو ٹھیک ہے۔ اور پھر اسی طرح شام بھی ہو گئی۔ شام ہوئی تو ابو گھر آئے۔ امی کو کہا کہ ہمارے فلاں رشتے دار کی شادی ہے، میری پھپھو کی بیٹی کی شادی تھی، ہمیں وہاں جانا ہے۔ وہ لوگ پشاور رہتے تھے۔ امی نے کہا کہ گھر پہ کس کو ٹھہرا کے جائیں کیونکہ اتنا بڑا گھر ہے، اکیلے تو نہیں چھوڑ سکتے۔ پھر میرا ابو کہنے لگا کوئی بات نہیں، گھر پہ ہم تالا لگا دیں گے، کچھ نہیں ہوتا۔ پھر میرے بھائی کامران نے کہا نہیں ابو، میرے ایگزام چل رہے ہیں تو میں پڑھنا چاہتا ہوں، میں گھر پہ رہوں گا۔ اور پھر میری بہن زویا نے بھی کہا کہ ابو میں بھی گھر پہ رہوں گی، پشاور میں مجھے اچھا نہیں لگتا، گاؤں ہے۔ جب میری بہن زویا نے کہا کہ میں بھی شادی پہ نہیں جا رہی تو پھر میں کیسے جا سکتا تھا کیونکہ مجھے تو موقع ملنے والا تھا، تو میں نے بھی ابو کو جھوٹ بول دیا۔ میں نے کہا ابو میں بھی یہیں رہوں گا کیونکہ مجھے 1-2 جگہ انٹرویو دینے جانا ہے نوکری کے حوالے سے۔ تو ابو کہنے لگے کہ ٹھیک ہے بیگم، پھر تم اور میں چلتے ہیں، کل کے لیے سامان پیک کر دو، یہ تو اچھی بات ہے۔ پھر میری امی کہنے لگی کہ کھانے کا کیسے کرو گے؟ میں تم لوگوں کے لیے کھانا کے لیے تمہاری خالہ کو بلا لیتی ہوں۔ اصل میں میری امی سے چھوٹی اس کی ایک بہن تھی، اس کی شادی بھی کراچی میں ہوئی تھی، وہ یہیں رہتی تھی۔ میں نے دل میں سوچا کہ اگر خالہ یہاں آئے گی تو میرا کام نہیں ہوگا۔ میں نے کہا نہیں امی، زویا کھانا بنا لے گی۔ زویا کہنے لگی بھائی روٹی تو میں بنا لوں گی، سالن بنانا مجھے نہیں آتا ہے۔ پھر میری امی کہنے لگی کہ میں تمہاری خالہ کو بلا لیتی ہوں، ہمیں ویسے بھی 1 ہفتہ لگے گا تو 1 ہفتے کے لیے تم لوگوں کے ساتھ آ کے رہے گی۔ میں نے اپنی امی کو کافی منع کیا لیکن اس نے فون کر دیا، میری خالہ کا نام نادیہ تھا، وہ دکھنے میں بہت خوبصورت تھی، وہ میری امی سے چھوٹی تھی، 2 ہی میاں بیوی رہتے تھے، ان کی اولاد نہیں تھی، وہ ویسے بھی اپنے گھر میں بور ہو جاتی تھی، وہ بہانے سے ہمارے گھر چکر لگاتی رہتی تھی، اور ویسے بھی کراچی میں ان کا ہمارے علاوہ اور کوئی نہیں تھا، جو بھی رشتہ دار تھے سب ہمارے پشاور میں تھے۔ میری خالہ نے جب فون اٹھایا تو اس نے کہا میں آج تو نہیں آ سکتی، کل بھی نہیں آ سکتی کیونکہ اس کا شوہر باہر جانے والا ہے جاب کے سلسلے میں پرسوں آ جاؤں گے۔ میں نے کہا چلو یہ بھی ٹھیک ہے، تب تک میں اپنا زویا سے کام نکلوا لوں گا۔ پھر میری امی لگ گئی پیکنگ کرنے میں، کہا کہ اس کے ساتھ پیکنگ میں لگ جائے۔ پھر پشاور سے فون آیا میری پھپھو والوں کا، انہوں نے پوچھا کہ شادی پہ کون آ رہا ہے، تو ابو نے بتایا کہ امی اور ابو، تو پھپھو کی بیٹی نے کہا کہ زویا کو تو لائیں، وہ تو میری سہیلی ہے، بچپن ہم نے اکٹھے گزارا ہے۔ پھر ابو سے کہنے لگا کہ بیٹا زویا نہیں آ رہی، تم چاہو تو اس سے بول دو۔ پھر میری پھپھو کی بیٹی نے زویا سے بات کی، پتہ نہیں پھر زویا کو کیا ہوا، وہ بھی ریڈی ہو گئی۔ اب میں دل میں پچھتا رہا تھا کہ میں شادی پہ نہیں گیا اور یہاں سے میرا یہ پروگرام بھی خراب ہو رہا ہے۔ پھر زویا بھی امی کو کہنے لگی امی میں بھی پیکنگ کرتی ہوں، میں بھی شادی میں چلوں گی، ویسے بھی کافی عرصہ ہو گیا ہے میں پشاور نہیں۔ میں نے کہا زویا ابھی تو تم کہہ رہی تھی کہ وہاں بورنگ ہے اور ابھی تم جا رہی ہو، نہ جاؤ نا پلیز۔ وہ کہنے لگی بھائی 1 ہفتے کی تو بات ہے، مجھے میری سہیلی بلا رہی ہے ورنہ میں جاتی نہیں۔ پھر میں نے کہا چلو ٹھیک ہے۔ پھر میں اپنے روم میں آ گیا تھا، امی اور زویا پیکنگ کرنے میں مصروف تھی، کامران اپنے روم میں سو رہا تھا۔